अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। रात 8 बजे का वक्त है और अडयाला जेल में धरना जारी है। आज क्या मुख्तलिफ हिकमत अमली अपनाई गई है, पुलिस इस वक्त किस तरह से क्रैकडाउन की तैयारियां कर रही है, क्या खबरें आ रही हैं और सरप्राइज क्या है अडयाला जेल से, इस हवाले से भी बात करनी है। आज मुलाकात की खबरें चली, मुलाकात होने लगी थी, यानी लग रहा था कि मुलाकात हो जाएगी, खबरें चल गई थी, फिर ये मुलाकात नहीं हो सकी। इस हवाले से भी बात करेंगे। इस वक्त इस्लामाबाद पुलिस ने ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा का घेराव कर रखा है। अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के अंदर पहुंचे हुए हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। इस हवाले से भी बात करनी है और कुछ बड़ी खबरें हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दीजिएगा। अच्छी खासी तादाद जी इस वक्त अडयाला जेल के बाहर मौजूद है और जाहिर है आज जरा मुख्तलिफ जगह पर धरना हुआ। पहले तो गोरखपुर नाका, वहां से जो है वो आते हैं अलीमा खान साहिबा और गोरखपुर नाके को भी बंद किया होता है। और उसके बाद फैक्ट्री नाका, यानी ये वो नाका है जो गेट नंबर 5 जहां से मुलाकातें होती हैं उससे आधे किलोमीटर से भी कम के फासले पर है, वहां पे धरना हो जाता है। अब आज धरने की जगह तब्दील की गई है। जो लोग नहीं जानते, सर बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा अडयाला जेल कहां पे है, फलाना नाका फलानी जगह। मुख्य सारी ये कि जब आप पिंडी की तरफ से अडयाला जेल जाते हैं तो एक डीएचए का बड़ा सा गेट आता है। बाजुकात उसका कच्चा रास्ता डीएचए का इस्तेमाल करके भी लोग अडयाला जेल पहुंचते हैं, हम भी अक्सर वहां से पहुंच के आपको रिपोर्ट करते हैं। और उस डीएचए के गेट से आगे एक नाका एक्सटेंड किया गया, वो लगा दिया जाता है। उससे अगला फिर नाका जिसको दागल नाका कहते हैं, आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे, सोहेल अफरीदी या मुसलसल 10 दफा गए थे उसी दागल नाके पर वो गए थे। अब दागल नाके से पहले नाका आता है, उससे पहले जो डीएचए का गेट आता है रावलपिंडी की तरफ, वहां पर धरना जारी है। अब सवाल ये उठता है वहां पर क्यों, पहली वाली जगह पर क्यों नहीं, अडयाला जेल के करीब क्यों नहीं? क्योंकि ये जो डीएचए का गेट है एक मुतात अंदाजे के मुताबिक भी 2 किलोमीटर दूर है। 2 किलोमीटर ये दूर है अडयाला जेल के गेट नंबर 5 से, और अडयाला जेल की हदूद से तकरीबन 1.5 किलोमीटर दूर होगा। वजह क्या है? वजह ये है फैक्ट्री नाका जहां पे धरना दिया जाता है वो क्लोज जगह कर ली जाती है, आगे सड़क ब्लॉक होती है। पिछली तरफ से जो गोरखपुर है उसको भी बंद कर दिया जाता है, गोरखपुर वाला जो नाका है उसको बंद कर दिया जाता है। गलियों के आगे भी ट्रक खड़े कर दिए जाते हैं। अब वो एक बंद गली बन जाती है। जब क्रैकडाउन होता है, पानी फेंका जाता है, तो एक तो कारकुनान पर लाठीचार्ज, गिरफ्तारियां भी ज्यादा हो जाती हैं, जगह भी वो हमवार नहीं है, अगरचे ये डीएचए वाली भी कोई इतनी जगह नहीं है अच्छी। दूसरे नंबर पे जिन लोगों की गाड़ियां अंदर फंस जाती है वो फिर लास्ट टाइम भी पुलिस ने कुछ 14 गिरफ्तारियां भी की थी, गाड़ियां भी पकड़ ली थी। अलीमा खान साहबा की जानब से दावा किया गया था कि भाई 5-5 और 10-10 लाख की रिश्वत लेके मुबैना तौर पर गाड़ियां छोड़ी गई। तो अब ये जो जरा खुली जगह है, यानी एक रास्ता डीएचए की तरफ निकलता है, एक आगे अडयाला की तरफ, एक पीछे रावलपिंडी की तरफ, और साइडों पे गलियां शलियां वो भी काफी वहां पर मौजूद हैं। तो इसलिए भी शायद इस जगह को चुना गया हो। वुकला आज बड़ी तादाद के अंदर पहुंचे हैं, हर चौक डी चौक के नारे लग रहे हैं। इवन सियालकोट के एक बार के सदर जो नौ मुंतखब है वो मुंतखब होते ही अडयाला जेल पहुंचे हैं। आईएसएफ के नौजवान भी वहां पे, बहुत बड़ी तादाद तो नहीं लेकिन एक उनकी नुमाइंदगी जो है वो मौजूद है। अब हिकमती अमली क्या अपनाई है? खबर यह आई है कि आज धरना नहीं होगा, यानी धरना तो जारी है ना, 8 बजे तक धरना जारी है। अब इसके बाद कब तक चलता है? उसके बाद यानी ऐसा धरना नहीं होगा कि जो पता ही ना हो कब खत्म होगा और क्रैकडाउन का इंतजार करना पड़े। अब यहां से जब लोग ज्यादा तादाद में इकट्ठे हो जाएंगे ना, फिर वो स्ट्रेट मूवमेंट करेंगे, एक बहुत बड़ा रैला निकालेंगे रावलपिंडी, और रैली से रैला खुद ही बन जाता है, क्योंकि वो जो अडयाला रोड है ना वो कंजस्टेड है और वहां पे दुकानें शुकानें और सारे रास्ते बंद हों और गलियों से लोग निकल आते हैं, फूल लेकर निकल आते हैं। तो वो एक्टिविटी की जाएगी, स्ट्रीट मूवमेंट चलाई जाएगी। अब पुलिस क्या कर रही है? पुलिस दोनों तरफ से रास्ते बंद कर रही है, यानी डीएचए की तरफ से भी पहले वाला नाका उन्होंने खुद लगाया हुआ है दागल नाके से पहले, और पिंडी जाने वाला रास्ता भी वो बंद कर रहे हैं, यानी इन लोगों को इधर ही मैसूर कर दिया जाए और फिर उसके बाद क्रैकडाउन किया जाए। तो ये इस वक्त खबरें अडयाला से आ रही हैं जो आपके सामने रखती है। अच्छा, मैं जरा ईमान मजारी का जिक्र कर लूं। हम पहले भी
متعدد میں نے وی لوگز کے اندر ان کا ذکر کیا. وہ جو متنازع ایک ٹویٹ کیس، پرانا کیس ٹویٹ اٹھا کے کیس بنا دیا اور گولی کی رفتار سے جج افضل مجوکا صاحب اس کیس کو چلا رہے ہیں. اب ضمانت لینے کے لیے ایمان مزاری اور ہدی علی چٹھا آ جائے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ. بھائی ڈوگر صاحب کے ہوتے ہوئے سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا کہہ سکتے ہیں، ضمانت نہیں ملی، عدالتی وقت گزر گیا. اگرچہ اس ملک کے اندر رات کے وقت بھی عدالتیں کھلی ہیں. اور مجھے یاد پڑتا ہے پشاور کے اندر جب پشاور کے سابق چیف جسٹس جس ابراہیم صاحب غالباً ان کا نام ہے، اور یہ غالباً 2 سال پرانی بات ہے، زرتاج گل یہی وقت تھا، وہ پورے دن سے پشاور ہائی کورٹ کے اندر بیٹھی ہوئی تھی کہ ان کے باہر گرفتار کیا جا سکتا ہے. اور پشاور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس اسلام آباد میں موجود تھے. وہ اسلام آباد سے پشاور گئے تھے. انہوں نے کہا تھا میری بیٹی میں آ گیا ہوں، تمہیں کوئی نہیں پکڑے گا، بچی کو کھانا کھلاؤ. اور ان کو ضمانت دے دی گئی تھی. لیکن یہاں سبحان اللہ کیپٹل ہے تو وہ وہاں پہ موجود ہیں. ان کی ماں ایمان مزاری کی شیریں مزاری صاحبہ بھی موجود ہیں. پولیس نے باہر گھیراؤ کیا ہوا ہے. اور جو واجد گیلانی صاحب، منظور جھجا صاحب جو بار سیکٹری اور بار صدر ہیں، ان کے کمرے کے اندر وہ موجود ہیں. پولیس باہر کھڑی ہوئی ہے، کپڑے شپڑے بریف کیس ان کے ہاتھ میں ہے. اب علامہ راجہ ناصر عباس جعفری جن کا آج ہی نوٹیفیکیشن ہوا، نوٹیفائی ہوئے ہیں، پہلی تقریر بھی انہوں نے بڑی تگڑی کی، سینٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر وہ پہنچے ہیں اور ان کی جانب سے وہاں پہ پریس کانفرنس بھی کی گئی ہے. یعنی اسی بار روم کے اندر پاکستان بدقسمتی سے بد نصیب ملک ہے. حکمران جن کے ہاتھ میں اختیار ہے وہ ملک کی سافٹ پاور کو بری طرح کچلتے ہیں. یہاں سول سوسائٹی، وکلا اور دیگر تنظیموں اور ہر کسی کو کچلا جاتا ہے. یہاں الیکشن لوٹ لیا جاتا ہے، جبکہ حکمران چننا عوام کا حق ہے. آئین نے ہمیں اپنی مرضی سے حکمران چننے کا حق دیا ہے. پاکستان میں لوگوں کے بہت اعتراضات ہیں. ملک اس وقت بحران کا شکار ہے. بہر انہوں نے ساری جو مکمل جو صورتحال ہے چادر اور چار دیواری کے حوالے سے، اس حوالے سے انہوں نے گفتگو کی اور انہوں نے کہا کہ آپ کے گھروں میں بیٹیاں بہنیں ہیں، ایسا مت کریں، یہ ہماری بیٹی ہے، اللہ ناراض ہوتا ہے. آپ کی کریڈیبلٹی اتنی خراب ہو چکی ہے کہ آپ جسے غلط کہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں یہی ٹھیک ہے. بیٹی ہے نا، عدالت میں بیٹھی ہوئی ہے، اسلام آباد کی عدالت میں، کسی جام شوروں کی عدالت میں نہیں، کسی کشمور کی عدالت میں نہیں، کسی لاڑکانوں کی عدالت میں نہیں، اسلام آباد دی کیپٹل. نوجوان وکیل بہن بیٹی سارے دن سے ملک کے پائے کے منصفوں کے سامنے بیٹھی ہوئی ہے کہ مجھے ضمانت دے دو، لیکن انصاف نہیں. تو یہ تو اس ملک کا المیہ. بہرحال یہ اچھا، دوسری طرف سہیل افریدی نے خط لکھا ہے سندھ سرکار کو. اگرچہ نون لیگ نے اور سب نے بڑا وہ اڑایا نا، وہ جو ثانیہ گل پلازا ہوا، سہیل افریدی بھی کر سکتے تھے کہ آپ نائل ہیں، آپ نکھٹو ہیں، آپ برے ہیں، آپ نے میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا. تو انہوں نے مذمت کی کہ یہ گل پلازا ہوا، تعاون کی یقین دہانی کری، دعا کی. تو یہ ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہے. اب اس کے بعد بھی پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ کھڑی رہے تو پھر ان کا اپنا مقدر، جنہوں نے جو کہہ رہے تھے 18ویں ترمیم تو کی تھی لیکن پیپلز پارٹی نے بیڑا گھر کر دیا، کیا بھی ہے. لیکن کچھ وقت ہوتے ہیں کہ جب تنقید کے بجائے ساتھ کھڑا ہوا جاتا ہے. اس کے علاوہ عمران خان سے ملاقاتوں کے لیے آج پی ٹی آئی سینٹرز نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا. پی ٹی آئی سینٹرز نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بایو میٹرک کرائی. عمران خان اور بشرا بی بی کی قید تنہائی ختم کی جائے، عمران خان اور بشرا بی بی کے قانون کے مطابق حقوق دیے جائیں، عمران خان سے ملاقات کی اجازت دی جائے. درخواست میں محکمہ داخلہ پنجاب اڈیالہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو فریق بنایا گیا ہے. سینٹر علی ظفر سمیت 14 سینٹرز کی جانب سے یہ درخواست آج اڈیالہ جیل میں جو دائر ہے وہ کی گئی ہے. تو ایک تو یہ بھی معاملہ ہے. بہرحال دوسرے نمبر پہ اڈیالہ جیل کریک ڈاؤن کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اب پہلے تھا دھرنا، اب بڑا چیلنج پولیس والوں کے لیے بن گیا کہ بھائی وہ ریلی نکل جائے گی، ہر جگہ اڈیالہ بن جائے گی، پورا روڈ وہ جو تقریباً 7-8 کلومیٹر کا ہے وہ پورا دھرنا ہو جائے گا. تو اب کیا کریں؟ بہرحال اس حوالے سے جو بھی رپورٹ ہوگی، جو بھی خبر ہوگی، ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے جو ہے وہ کریک ڈاؤن. پھر ملاقات کے حوالے سے آج خبر چلی تھی، ذرائع نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ بیرسٹر گوہر کی کم از کم ملاقات ہو سکتی ہے، کیونکہ چیزیں ذرا ہو رہی ہیں نا کہ وہ 2 نوٹیفیکیشن بھی ہو گئے تھے. تو بیرسٹر گوہر کی کم از کم خان کے ساتھ ملاقات ہو سکتی ہے اور ذرا چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوں گی. لیکن بیرسٹر گوہر بھی بڑے ہوپ فل تھے
لیکن ملاقات نہیں کروائی. کہیں اگر ہو جاتی تو ہو سکتا ہے چیزیں ذرا درست سمت میں چل پڑتی. بہرحال فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.